तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीजो, अभी हम दानियल की किताब का मुताला कर रहे हैं और ये पुराने अहदनामे के बड़े अंबिया की लिखी गई किताबों में से एक है। हम 9वें बाब पर पहुंच चुके हैं और 70 हफ्ते की नबूवत का मुताला कर रहे हैं। इसमें खुदा के लोगों की तारीख, उनके हाल और मुस्तकबिल का बयान है। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करना चाहूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद आपका भाई। शुक्रिया भाई यूसुफ, हम 70 हफ्तों की नबूवत का मुताला कर रहे हैं। इसकी तफसील में जाने से पहले मैं आपसे एक अहम सवाल करना चाहता हूँ। बहुत से लोग बाइबल मुकद्दस के नबूवती पहलू से इनकार करते हैं और वो मसीह के मुतालिक चंद पेशनगोइयों को मानते हैं, लेकिन कदीम लोगों के मुस्तकबिल, बड़ी मुसीबत और 1000 साला बादशाही की पेशनगोई से इनकार करते हैं। आप हमें ये बताइए कि बाइबल मुकद्दस की कुतब, खासकर नबूती कुतब को समझने के लिए क्या करना चाहिए? दरहकीकत जो भी कलाम मुकद्दस के किसी हिस्से को रद्द करता है वो अपना नुकसान करता है, क्योंकि ये खुदा के इल्हाम से है और ये सच में बहुत मुफीद है। हमें समझने की ज़रूरत है कि बाइबल मुकद्दस हमारे बारे में नहीं बल्कि हमारे लिए है। और मैं कहूँगा कि समझने का लफ्ज़ इस बाब में बहुत बार आया है। ये बेकार नहीं है। बाब के शुरू में लिखा है, मैं दानियल ने किताबों में हिसाब समझा और 22वीं आयत को पढ़ें तो लिखा है, और उसने मुझे समझाया और मुझसे बातें की और कहा, ऐ दानियल, अब मैं इसलिए आया हूं कि तुझे दानिश और फहम बख्शूं। 23वीं आयत में लिखा है, पस गौर कर और रोया को समझ ले। और जब हम इससे अगले बाब को पढ़ें तो उसमें वाज़े तौर पर लिखा है कि उसने उस बात पर गौर किया और उस रोया का भेद समझा। और आखिरी बाब में भी लिखा है कि शरीरों में कोई ना समझेगा पर दानिशवर समझेंगे। और खुदा के लोगों का इसके साथ ताल्लुक कायम है। जिसके पास खुदा का रूह है वो समझते हैं। जब कोई कहे मैं पढ़ता हूं पर समझ नहीं आता, तो मैं कहता हूं समझाना हमारी जिम्मेदारी है। और खुदा का फजल है कि दूसरे तिमोथियस में पौलुस ने तिमोथियस से कहा कि जो मैं कहता हूं उस पर गौर कर, क्योंकि खुदा तुझे सब बातों की समझ देगा। देखें, जब आप समझना चाहें पर आप ना समझ सकें तो खुदा आपको ये समझने की तौफीक अता करता है। और इसका वाज़े सबूत अमाल के 8वें बाब में है। लिखा है कि हबशी ख्वाजा यसाया नबी का सहीफा पढ़ रहा था तो उस नबूती कलाम में मुश्किल हिस्से भी थे। फिलिपुस ने उससे अहम सवाल किया। उसने उससे पूछा, जो तू पढ़ता है क्या तू उसे समझता भी है? उसने उससे कहा, ये मुझसे क्यों हो सकता है जब तक कि मुझे कोई हदायत ना करे। देखें, अगर कोई ऐसी हालत में हो कि वो खुदा का कलाम पढ़ता हो पर समझ ना पाता हो और चाहता हो कि वो समझे, तो खुदा के लिए ऐसा करना मुश्किल नहीं है कि बियाबान में किसी को भेजे ताकि वो उसकी मदद करे। ख्वाजा को फिलिपस मिला बिल्कुल ऐसे ही जैसे वो आसमान से नीचे उतर आया। फिलिपस ने उसको
سمجھایا اور وہ مسیح پر ایمان لایا اور وہ خوشی کرتا ہوا اپنی راہ کو چلا گیا۔ فہم اور سمجھ خوشی بخشتی ہے۔ کاش ہمارے ناظرین کے ساتھ ایسا ہو۔ دانیل نے بھی سمجھنے کی کوشش کی اور خداوند نے ایک فرشتے اس کو بھیجا۔ سمجھے۔ حبشی خواجہ بھی سمجھنا چاہتا تھا، سو خداوند نے فلپس کو ان کے پاس بھیجا۔ اگر ہم خدا کے کلام کو سمجھنا چاہیں اور روح القدس سے مدد مانگے تو وہ ہمارے ذہن کو روشن کرے گا۔ لکھا ہے، تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے۔ اگر سمجھ نہ سکیں تو دل سے دعا کریں، آئے خداوند کسی کو بھیج کے وہ جس کو سمجھنے میں میری مدد کرے۔ وہ ہمارے پروگرام کے وسیلے سے بہت سے ایمانداروں کو کلام مقدس سمجھنے کا موقع دیتا ہے۔ صحیح۔ میں 70 ہفتوں کے موضوع پر واپس جاؤں گا۔ یہ کب شروع ہوا؟ ہم نے حوالہ دیا کہ اس کا آغاز 445 قبل از مسیح میں ہوا۔ بائبل مقدس اس کو 7 ہفتوں یعنی 49 سالوں اور اس کے بعد 62 ہفتوں اور آخری ہفتے میں تقسیم کیا۔ 70 ہفتوں کی اس نبوت کے 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ہمیں پھر سے بیان کرے تاکہ ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں۔ 70 ہفتوں کا آغاز نہمیہ کے دوسرے باب میں یروشلم کی تعمیر کے حکم سے ہوا۔ یہ 445 قبل از مسیح میں ہوا اور 7 ہفتوں یعنی 49 سال بعد 397 قبل از مسیح میں۔ اور میں کہوں گا کہ پرانا عہد نامہ مکمل ہوا اور اس رویا کے وسیلے سے خدا نے دینداروں کو یقین دلایا، اور یہ رویا ایمانداروں کے یقین کا وسیلہ بنی جو شمعون کی طرح مسیح کے منتظر تھے اور حساب لگاتے تھے، جیسے شمعون اسرائیل کی تسلی کا ہمیشہ سے ہی منتظر رہا تھا۔ اور ہو سکتا ہے کہ دانیل کا خیال ہو کہ وہ ان ایام میں رہتا ہے جس میں مسیح آئے گا، لیکن میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ رویا ایسی ہے کہ کوئی ٹرین میں بیٹھ کر کھڑکی سے دیکھتے ہوئے یہ اندازہ لگائے کہ ابھی منزل کتنی دور ہے، اور جب لوگوں نے دیکھا کہ 49 برس گزر چکے ہیں تو ان کو اندازہ ہوا کہ وہ صحیح سمت میں جا رہے ہیں اور مسیح کے آنے میں انہیں 62 ہفتے انتظار کرنا تھا۔ پر افسوس 69 ہفتوں کے بعد ممسوح قتل ہوا، اور اس میں رومی تیتس نے 70 بعد از مسیح میں یروشلم کے شہر اور ہیکل کو تباہ کیا۔ لکھا ہے کہ آخر تک لڑائی رہے گی اور بربادی مقرر ہو چکی ہے۔ لوکا کے 21ویں باب میں مسیح نے فرمایا ہے کہ جب تک غیر قوموں کی میعاد پوری نہ ہو یروشلم غیر قوموں سے پامال ہوتا رہے گا۔ اور میں اپنے پیارے ناظرین کو یہ واضح طور پر بتانا چاہوں گا کہ غیر قوموں کی میعاد اور 70 ہفتے ایک ساتھ ہی ختم ہوں گے، اور 70 ہفتے اور غیر قوموں کی میعاد مسیح کی آمد پر ختم ہوں گے جب وہ اپنی سلطنت قائم کرنے آئے گا، اور زمین اس خوشی کے ایام کی منتظر ہے جب مسیح زمین پر 1000 سالہ بادشاہت کرے گا۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ ہم 26ویں آیت سے اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، اور 62 ہفتوں کے بعد وہ ممسوح قتل کیا جائے گا اور اس کا کچھ نہ رہے گا۔ کچھ نہ رہے گا سے مراد کوئی اس کا دفاع نہیں کرے گا اور سلطنت اس کی نہیں ہوگی، وہ صلیب پر مصلوب ہوگا، یا اس کو یوں بیان کر سکتے ہیں کہ وہ بے گناہی مصلوب ہوگا، اور ایک بادشاہ آئے گا جس کے لوگ شہر اور مقدس کو مسمار کریں گے۔ آپ نے گزشتہ قسط میں بیان کیا کہ یہاں پر رومی قوم کا ذکر ہے، اور آنے والا بادشاہ مستقبل میں آئے گا، شہر اور مقدس کو مسمار کریں گے، اور اس کا انجام گویا طوفان کے ساتھ ہوگا، اور آخر تک لڑائی رہے گی، بربادی مقرر ہو چکی ہے۔ 27ویں آیت پر رائے دے یہ کب پوری ہوگی؟ اور وہ 1 ہفتے کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا، اور نصف ہفتے میں ذبیحہ اور ہدیہ موقوف کرے گا، اور فصیلوں پر اجاڑنے والی مکروہات رکھی جائیں گی یہاں تک کہ بربادی کمال کو پہنچ جائے گی، اور وہ بلا جو مقرر کی گئی ہے اس اجاڑنے والے پر واقع ہوگی۔ بھائی یوسف، ان الفاظ پر اپنی رائے دیجیے۔ ہم نے جانا کہ 26ویں آیت کے پہلے حصے میں ممسوح کے قتل کے بعد دوسرے حصے تک ایک واضح اور تاریخی وقفہ موجود ہے، اور میں کہوں گا یہ 2000 سال کا وقفہ ہے، اور اس میں 70 بعد از مسیح میں یہ واقعہ رونما ہوا۔ ایک بادشاہ آئے گا جس کے لوگ شہر اور مقدس کو مسمار کریں گے۔ یہ شہر یروشلم ہے اور مقدس ہیکل ہے۔ یہ مسیح کے 70 سال بعد ہوا، اور یہ لڑائی آخر تک رہے گی، بربادی مقرر ہو چکی ہے۔ اور یسایہ اس کے 6 باب میں بھی میں کہوں گا کہ یہی لکھا ہے۔ نئے عہد نامے میں بھی مسیح نے بہت بار اس کا حوالہ دیا، تم سنا کرو پر سمجھو نہیں، کیونکہ بنی اسرائیل کے لوگ یہ سمجھنا نہیں چاہتے تھے۔ اور یسایہ نبی نے کہا، اس سرزمین پر متروک مقام باکثرت ہوں، یہاں لکھا ہے کہ آخر تک لڑائی رہے گی، بربادی مقرر ہو چکی ہے۔
اور وہ ایک ہفتے کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا۔ بائبل مقدس کیا بیان کرتی ہے؟ آخر میں کہوں گا کہ یہ کون ہے؟ میں کہوں گا کہ جی ہاں، یہ آنے والے بادشاہ کے متعلق ہے، اور ہم نے سیکھا کہ یہ بادشاہ اب تک نہیں آیا، پر اس کے لوگ رومی قوم ہے، اور ان کو رومی قوم کے لوگ کیوں نہیں لکھا گیا؟ اس میں بادشاہ کی بات کی گئی ہے جو اب تک نہیں آیا۔ ایک بادشاہ آئے گا، اور وہ بادشاہ اب تک نہیں آیا، وہ ایک ہفتے کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا۔ یہ کون ہیں؟ اسرائیلی قوم کے مرد لوگ، اور یسایا کے 28ویں باب میں لکھا ہے، پس اے ٹھٹھا کرنے والو جو یروشلم کے ان باشندوں پر حکمرانی کرتے ہو، خداوند کا کلام سنو۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کنسٹ کے لوگ ہیں، اور خدا نے یسایا کی کتاب میں 700 قبل از مسیح میں کنسٹ کے لوگوں کو واضح طور پر پیغام دیا، چونکہ تم یہ کہا کرتے ہو۔ میں یسایا کے 28ویں باب کی 14ویں آیت سے یہاں پڑھنا چاہوں گا، پس اے ٹھٹھا کرنے والو جو یروشلم کے ان باشندوں پر حکمرانی کرتے ہو، خداوند کا کلام سنو، چونکہ تم کہا کرتے ہو کہ ہم نے موت سے عہد باندھا اور پاتال سے پیما کر لیا ہے، اور دانیل میں لکھا ہے وہ ایک ہفتے کے لیے بہت سے عہد کرے گا، اور یہ آخری ہفتہ ہے، یعنی کہ آخری 7 سال۔ اس کو محافظت کا عہد کہتے ہیں۔ دیکھیں، میں کہوں گا کہ مستقبل میں وہ ہیکل کو تعمیر کرنا چاہیں گے، لیکن یہ عالمی طاقتوں کے بغیر کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ وہ لوگوں کو ہیکل تعمیر کرنے میں مدد کریں گے، سو وہ سوچیں گے کہ دنیا میں سب سے بڑی قوت یعنی حیوان ان کے ساتھ ہے، اور یہ کہیں گے کہ ہم نے موت سے عہد اور پاتال سے پیما کر لیا ہے۔ ان کی حالت سچ میں کتنی بری ہے، کیونکہ انہوں نے زندگی کو رد کیا اور موت اور پاتال سے عہد باندھا۔ پر انہوں نے ایسا عہد کیوں کیا؟ جب سزا کا سیلاب آئے گا تو ہم تک نہیں پہنچے گا۔ سزا کا سیلاب یعنی شمالی بادشاہ ہے، جس کے بارے میں نبوت ہے، وہ بربادی لائے گا، اور وہ شمالی بادشاہ سے ڈرتے نہیں، کیونکہ انہوں نے موت اور پاتال سے عہد باندھا ہے۔ اور یسایا کے 28ویں باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور تمہارا عہد جو موت سے ہوا منسوخ ہو جائے گا، اور تمہارا پیما جو پاتال سے ہوا قائم نہ رہے گا۔ اور دانیل کی کتاب میں لکھا ہے، اور نفس ہفتے میں ذبیحے اور ہدیے موقوف کرے گا، یعنی کہ وہ عہد نفس ہفتے میں منسوخ ہو جائے گا۔ عیسائی میں لکھا ہے، تمہارا عہد جو موت سے ہوا منسوخ ہو جائے گا، اور تمہارا پیما پاتال سے ہوا قائم نہ رہے گا۔ جب سزا کا سیلاب آئے گا تو تم کو پامال کرے گا، اور گزرتے وقت تم کو بہا لے جائے گا، اور صبح و شام روز آئے گا۔ یہ لوگ بار بار رسوا ہوں گے، اور جو لوگ موت کے ساتھ عہد اور پاتال سے پیما کرنے پر بھروسہ کرتے ہیں وہ سب ناکام ہوں گے، ان کا کوئی مستقبل نہ ہوگا۔ اور یہاں پر میں کہنا چاہوں گا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم صرف اور صرف خدا پر تکیہ کریں، اور خداوند خدا یسوع مسیح کے علاوہ آپ کی حفاظت کسی اور میں نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ہم ان تاریخوں کو دہرائیں گے تاکہ ہمارے ناظرین اس کو سمجھ پائیں۔ یہ 70 ہفتے سال 445 قبل از مسیح میں شروع ہوئے، جب ارتخشتہ بادشاہ نے نہمیہ کو حکم دیا کہ یروشلم کو واپس چلا جائے۔ بائبل نے اس کو 7 + 62 + 1 ہفتے سے لکھا۔ 7 ہفتے 445 سال قبل از مسیح شروع ہوئے اور 397 سال قبل از مسیح میں ختم ہوئے۔ 62 ہفتے 347 قبل از مسیح سے 29 سال بعد از مسیح میں ہوئے۔ ممسوح قتل ہوا اور اس کا کچھ باقی نہ رہا، وہ صلیب پر مصلوب ہوا۔ اب ہم 69 ہفتے اور آخری ہفتے کے درمیان کے وقفے کے 70ویں ہفتے میں موجود ہیں۔ آغاز نہیں ہوا، یہ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد شروع ہوگا۔ ہم ایک رپورٹ دیکھنے کے بعد مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ بائبل مقدس کی نبوتوں کی تکمیل ہی اس کا ثبوت ہے کہ کلام مقدس حق اور سچ کا کلام ہے۔ خدا کے علاوہ اور کوئی یہ بیان نہیں کر سکتا کہ سینکڑوں ہزاروں سال بعد کیا ہوگا۔ یسایہ 23:41 پر غور کریں۔ بائبل مقدس میں پیشن گوئیاں موجود ہیں، وہ لفظ با لفظ پوری ہوئیں۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بے شک بائبل مقدس خدا کا کلام ہے۔ بائبل مقدس کے ایک مفکر نے بائبل مقدس کی نبوتوں کا حساب کیا۔ کل 10,385 پیشن گوئیاں ہیں۔ پطرس رسول نے بائبل مقدس کو نبیوں کا کلام کہا۔ مزید کے
तुम अच्छा करते हो जो ये समझकर उस पर गौर करते हो। हमने जो हवाला पढ़ा इसमें लिखा है कि बादशाह आने को है, वो निस्फ हफ्ते में आकर ज़बीहों और हदियों को मौकूफ करेगा। इससे क्या मुराद है? ठीक है भाई, आपने रोमी लोगों की बात की, उन्होंने यरूशलेम को तबाह किया। 70 साल बाद अज़ मसीह में यह सब हुआ। अब एक बादशाह आने को है, 70 हफ्तों के आखिरी हफ्ते में रोमी हैवान आएगा, तब इस नबूवत की तकमील होगी। इसके क्या मानी है? ये बादशाह ज़बीहों और हदियों को मौकूफ करेगा। इस सब के मुतालिक आप हमें तफसीलन बताइए। यह हफ्ता 70वां हफ्ता है और हमने सीखा कि लफ्ज़ हफ्ते के मानी दरअसल 7 साल हैं, और मैं ये भी कहूँगा कि ये हफ्ते अहम तरीन हफ्ते हैं। और मैं अपने प्यारे नाजरीन को ये याद दिलाना चाहूँगा कि मत्ती के 24वें बाब में खुदावंद ने इस हफ्ते का जिक्र किया, और मरकज़ के 13वें बाब में भी, और मुकाशवा की किताब के 4थे बाब से लेकर 6ठे बाब से लेकर 19वीं आयत तक इस हफ्ते का बयान है। मैं आपकी तवज्जो एक चीज़ पर दिलाना चाहूँगा, और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि ये बात सच में काबिल गौर बात है। निफ्स हफ्ते में वो ज़बिये और हदिये माकूफ करेगा, और निफ्स हफ्ते में ऐसा क्या होगा? और मुकाशवा के 12वें बाब की 7वीं आयत में ये लिखा है कि फिर आसमान पर लड़ाई हुई, और मिकाएल और उसके फरिश्ते अजदहा से लड़ने को निकले और अबलीस को जमीन पर गिरा दिया। और इससे मालूम होता है कि वक्त कम है और अबलीस अपने 2 ताकतवर हथियारों का इस्तेमाल करेगा, और वो हैवान और झूठा नबी हैं। और जब इब्लीस जमीन पर गिराया जाएगा तो इनकी खास मदद होगी। बिल्कुल, रोमी बादशाह समंदर में से आएगा, यानी कि गैर कौमों में से आएगा। फर्ज करें कि वो यूरोप से जाहिर होगा। जी देखें, हैवान जो समंदर से निकलेगा वो एक हफ्ते के लिए बहुतों से अहद करेगा, और हमने सीखा कि वो एक बड़ी ताकत के सिवा हैकल की तामीर न कर सकेगा। हैवान उनकी मदद करेगा कि हैकल को तामीर करने दे और ज़बिये चढ़ाए, और निफ्स हफ्ते में वो इबादत और ज़बियों को माकूफ करेगा, क्योंकि इब्लीस को जमीन पर गिराया जाएगा और वो झूठे नबी को अपनी कुव्वत बख्शेगा। और उस वक्त बनी इसराइल इसकी मुंतजर होगी कि आसमान से आग नाज़िल होकर कुर्बानी को भस्म करे, पर खुदा कुर्बानी के लिए आग नाज़िल नहीं करेगा। मैं नाज़रीन को बताना चाहूंगा कि पुराने अहदनामे में आग नाज़िल हुई और कुर्बानी को भस्म किया गया, तो खुदा ने इसको कबूल किया। लोग इसके मुंतज़िर थे, वो इंतजार करते थे, लेकिन उन्होंने खुदा के बेटे को मसलूब करने के बाद भी तौबा नहीं की, और खुदा ऐसी कुर्बानी को कबूल नहीं करता। मुकाशवा 13 के मुताबिक झूठा नबी आएगा और वो इस बात का दावा करेगा कि आसमान से आग नाजिल होगी, और ऐसा ही होगा, और वो दावा करेगा कि वही खुदा है, उसके सिवा किसी की इबादत ना करें। और मुकाशवा के 13वें बाब में ये सब कुछ लिखा है। और उस वक्त वो सबको हैवान की मोहर दाहिने हाथ पर या फिर माथे पर 666 का निशान लगवाएगा, और इसके बगैर कोई भी शख्स खरीदो फरोख्त नहीं कर सकेगा। वो हदिये और ज़बिये माकूफ करेगा, और जो भी कुर्बानी चढ़ाएगा वो सिर्फ और सिर्फ हैवान के लिए होगी, और ये वही है जो मुखालफत करता है और हर एक को जो खुदा या माबूद कहलाता है अपने आप को बड़ा ठहराता है, और इसीलिए वो निफ्स हफ्ते में ज़बिये और हदिये माकूफ करेगा, और सिर्फ हैवान और झूठे नबी की इबादत की जाएगी। आपने हवाला दिया कि झूठा नबी एक मजहबी रहनुमा होगा जो इसराइल से निकलेगा, लेकिन हैवान या बादशाह यूरोपी बादशाह होगा, रोमी रहनुमा जो रोम से जाहिर होगा। जी हाँ, मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ कि दानियल ने हफ्ते को तकसीम किया, और मसीह ने मत्ती के 24वें बाब में इस हफ्ते को 2 में तकसीम किया। दुखों की शुरुआत पहले 3.5 साल और अगले 3.5 साल बड़ी मुसीबत का दौर है। मुकाशवा की किताब में 3.5 साल को यूं बयान किया गया है, एक जमाना और जमानों के आधे जमाने तक और महीनों में 42 महीने तक, 42 महीनों तक और दिनों में 1260 दिन। इसका बयान दिनों, महीनों और सालों में हुआ है निफ्स हफ्ते में। और जो अब भी इसको ना समझे, इसको समझना चाहिए। मैं कहूंगा कि जो वो नहीं सच में कसूरवार है। ठीक है, लिखा है ज़बीहा और हदिया मौकूफ करेगा और फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी, यहाँ तक कि बर्बादी कमाल को ना पहुंच जाएगी। भाई, हमने कई मर्तबा हैकल की फसीलों के मुतालिक सुना, क्या हैकल को नापाक किया जाएगा? देखें, पहले मकरूहात को बाइबल में बुत परस्ती के बराबर कहा गया है, जैसे मुआबियों के नफरती कामूस और बनी अमून की नफरती मालूक का लिखा गया है।
यानी कि हैकल में बुत परस्ती होगी और वहां पर एक बुत को कायम करेंगे ताकि सब आकर उसकी इबादत और उसको सजदा करना शुरू करें। फसील के मानी हिफाजत के हैं और फसीलों पे मकरूहात के मानी है कि कोई बुत परस्ती की हिफाजत करेगा, और ये समंदर से आने वाला हैवान है और रोमी रहनुमा ही बुत परस्ती के अमल को बढ़ावा देगा और फिर फसीलों पर चढ़ाने वाली मकरूहात रखी जाएंगी यहाँ तक कि बर्बादी कमाल को पहुँच जाएगी और शुमाली बादशाह इस बर्बादी को लाएगा और सजा का सैलाब आएगा। ना सिर्फ इसराइल बल्कि हैकल भी तबाह बर्बाद हो जाएगी और वो बला जो मुकर्रर की गई है उस उजाड़ने वाले पर वाक़ई होगी। और ये दरअसल मैं कहूँगा कि हैकल के लिए है। बुतपरस्ती के सबब से हैकल नापाक हो जाएगी। आपने बताया कि शुमाली बादशाह इस जगह को उजाड़ बना देगा। शुमाल से मुराद इसराइल के शुमाल से है, जुनूब से मुराद मुल्क इसराइल के जुनूब से है। ये असूरी है, मुस्तकबिल के दुश्मन। दानियल के 11वें बाब में इसकी तफसील मौजूद है और दानियल के 11वें बाब में उसकी 40वीं आयत से शुमाली और जुनूबी सल्तनत का बयान है। और मैं कहूँगा कि इसको समझना भी बहुत अच्छी बात है और ये ज़रूरी है। हम कलाम मुकद्दस की तारीख के मुतल्लिक कहाँ तक पहुँचे हैं? मैं जानना चाहूँगा कि अभी हम किस दौर में हैं। 69 और 70 हफ्ते के दरमियान एक तारीखी वक्फा है और हम इस वक्फे के दौर के आखिर में हैं और वाक़यात अब वाज़े होते चले जा रहे हैं। और हम जानते हैं कि पिछले कुछ अरसा में हमारे इलाके मशरिक़ी वस्ता में क्या हुआ। इसराइल का शुमाल से इल्हाक हुआ और वो सब लोग जो इसराइल से इख्तलाफ रखते हैं उनका जनूबी सल्तनत के साथ इल्हाक हुआ। शुमाली सल्तनत में शाम, इराक और ईरान हैं और उनको रूस जैसी ताकत का सहारा होगा। और बाइबल में भी ये बयान हुआ और जिसे हम अपनी आंखों से आज देखते हैं। और जनूबी सल्तनत मिस्र है जिसकी तस्वीर यहाँ पेश की गई है। और मैं ये कहूँगा यूरोपीय यूनियन भी, यूरोपियन मुआहिदा, और वो हैवान मुस्तकबिल में इसराइल मुल्क में वापस आएगी। एक सदी पहले इसको कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, लेकिन वो अपनी अदालत के लिए वापस आएंगे और बाइबल मुकद्दस के बाकी हिस्सों में भी ये बयान है। भाई यूसुफ, आपका बहुत शुक्रिया। बाइबल मुकद्दस वाज़े है, हमें पाक रूह के फहम की ज़रूरत है। अभी हम मेहमानों से एक और सवाल जानेंगे। 25वीं आयत है, पस तू मालूम कर और समझ ले कि यरूशलेम की बहाली और तामीर का हुक्म सादर होने से ममसू फरमा रवा तक 60 हफ्ते और 62 हफ्ते होंगे। तब फिर बाजार तामीर किए जाएंगे और फसील बनाई जाएगी, मगर मुसीबत के आयाम में। बादशाह या मसीहा से क्या मुराद है? मसीहा या बादशाह से क्या मुराद है? गौर करें कि इससे पहले एक लफ्ज़ है यसाया 45वें बाब में खौरस बादशाह को खुदा का ममसू कहा गया है और साउल बादशाह के लिए भी यही लिखा है। कौन है जो खुदावन के ममसू पर हाथ उठाए? और साउल भी खुदा का ममसू था, पर मसीहा और बादशाह का लफ्ज़ एक ही के लिए इस्तेमाल हुआ है, यानी मसीह। और दानियल 8वें बाब की 25वीं आयत में लिखा है, बादशाहों के बादशाह से भी मुकाबला करने के लिए उठ खड़ा होगा। और यसाया में भी कुछ यूं लिखा है कि और सल्तनत उसके कंधों पर होगी। और दानियल के 8वें बाब में लिखा है, शहजादों का शहजादा। और मुकाशफा 17 और 19वें बाब में बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा। यहाँ दानियल ने बादशाह का जिक्र किया। ये वो बादशाह नहीं जो शहजादों का शहजादा है, वो सिर्फ यीशु मसीह है। शुक्रिया भाई यूसुफ। हम किस्त के इख्तिताम पर हैं। मैं नाज़रीन को बताना चाहूँगा कि हमारी वेबसाइट www.biblemutalaa.com पर इन 70 हफ्तों को समझने के लिए एक नक्शा मौजूद है। शुक्रिया। अब हम मेहमानों से उनकी राय जानेंगे। आप तैयार हैं?
ہم نے سیکھا کہ 70 ہفتوں کی نبوت 3 حصوں میں تقسیم شدہ ہے، 7 ہفتے یعنی 49 سال، پھر 62 ہفتے اور پھر تیسرا حصہ آخری ہفتہ جو مستقبل میں کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد آئے گا۔ اس کے متعلق میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ یہ نبوت کب شروع ہوئی، 62 ہفتوں کا آغاز کب ہوا؟ پہلے 49 سالوں کا آغاز نئی میں یا دوسرے باب میں ارتخشتہ بادشاہ کے حکم سے ہوا، 445 سال قبل از مسیح میں۔ جی، یہ 70 ہفتوں کا آغاز ہے، پھر 62 ہفتوں کا آغاز 397 سال قبل از مسیح میں ہوا اور 29 سال بعد از مسیح تک رہا۔ 397 قبل از مسیح سے 29 سال بعد از مسیح، اس وقت مسیح ممسوح قتل ہوا جب مسیح کو مصلوب کیا۔ جی بھائی یوسف۔ یہ یروشلم میں مسیح کے داخلے پر ختم ہوا، اس ہفتے میں مسیح مصلوب ہوا۔ جی ٹھیک ہے، ممسوح قتل کیا جائے گا اور اس کا کچھ باقی نہ رہے گا، اس کی وضاحت کیجیے۔ کچھ نہ رہے گا کہ 3 معنی ہیں، کسی نے اس کا دفاع نہ کیا، اس نے کوئی گناہ نہ کیا، اس نے بادشاہی نہیں لی، اس کی بادشاہی کا وقت ابھی نہیں پہنچا۔ جی ٹھیک ہے، اس کی بادشاہی نہیں کیونکہ وہ مصلوب ہوا۔ جی، بائبل مقدس نے آنے والے بادشاہ اور اس کے لوگوں کے بارے میں بتایا، وہ شہر کو برباد کریں گے۔ کوئی ہمیں یہ بیان کرے کہ جب وہ آئے گا تو اس شہر کے ساتھ کیا کرے گا؟ یہاں پر رومی لوگوں کی بات ہوئی جنہوں نے 70 سال بعد از مسیح میں یروشلم کو تباہ کیا۔ اب تک وہ بادشاہ نہیں آیا، وہ رومی حیوان سمندر سے یعنی غیر قوموں میں سے ظاہر ہوگا۔ مکاشفہ کی کتاب میں اس کا بیان ہے، وہ نصف ذبیحہ اور ہدیہ کو موقوف کرے گا۔ ٹھیک ہے جی، زمین پر انسان کی عبادت ہوگی، کوئی خدا کو نظر یا قربانی نہیں چڑھائے گا۔ صحیح جی بھائی یوسف۔ بالکل۔ ابلیس آخری ہفتے کے درمیان زمین پر اترے گا، وہ جھوٹے نبی اور حیوان کو اپنی قوت دے گا، خدا کے حضور قربانی کو موقوف کرے گا تاکہ لوگ اس کی عبادت کریں۔ یقیناً۔ آپ سب کا شکریہ بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط میں سیکھا کہ جب مسیح یعنی کہ زندگی خدا کے قدیم لوگوں کے پاس آئی تو انہوں نے اس کو رد کیا، انہوں نے زندگی کے خداوند کو رد کیا۔ ایک دن وہ موت سے عہد باندھیں گے اور پاتال سے پیمان کر لیں گے، لیکن یہ عہد خدا کی عدالت کا ہتھیار ہے۔ وہ ان کی تربیت کے لیے ان پر بڑی مصیبت نازل کرے گا جب تک کہ وہ توبہ کر کے 1000 سالہ بادشاہی کی برکت میں داخل نہ ہو۔ بائبل مقدس ہمیں بتانا چاہتی ہے کہ جو مسیح سے عداوت رکھنے والوں اور غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنے والوں کا غم بڑھ جائے گا۔ مسیح کو رد کرنے والے اور مخالف مسیح کو قبول کرنے والے لوگ دکھ اٹھائیں گے۔ عزیز ناظرین، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ برکت صرف مسیح کے پاس ہے۔ اگر آپ مسیح کو پانا چاہتے ہیں تو اپنے گناہوں سے توبہ کریں، سچے دل سے اس سے معافی مانگیں اور مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔ عزیزو، مسیح کو قبول کرنے سے آپ زندگی پائیں گے۔ مسیح کو قبول کریں تو آپ کے گناہ معاف ہوں گے اور آپ راست باز ٹھہریں گے۔ مسیح اور ابدی زندگی کو قبول کیجئے اور ابدی زندگی پائیں۔ مسیح کو، اس کے کفارے کو، صلیب پر کیے اس کے کام کو قبول کریں۔ آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔